Welcome to English Easy. Viewers, in this video we are going to discuss second year English book 2 chapter 5 on destroying book. इस वीडियो में हम important points डिस्कस करेंगे और आखिर में ये तमाम की पॉइंट्स आपको एक लिस्ट की सूरत में भी मिल जाएंगे और उसके बाद टेक्स्ट बुक में दिए गए क्वेश्चन आंसर भी इसमें आखिर में दे दिए गए हैं। तो आइए पहले हम बैकग्राउंड की बात कर लेते हैं। जो राइटर है जेसी स्क्वायर, वो कहता है कि उसके पास बुक्स बहुत बड़ी तादाद में जमा हो गई थी, इतनी बड़ी तादाद में कि उसे सोचना पड़ा कि उस फ्लैट में या तो वो खुद रह सकता है या फिर उसकी बुक्स रह सकती हैं। यानी उसके लिए ज़रूरी हो गया था कि वो किताबों को डिस्ट्रॉय करे, यानी किताबों को तल्फ कर दे। लेकिन किताबों को तल्फ करना इतना आसान काम नहीं था, क्योंकि अपने फ्लैट में उन किताबों को जलाना मुश्किल काम था, लेकिन उन्हें तल्फ करना भी ज़रूरी था। तो आइए इम्पोर्टेंट पॉइंट्स की तरफ चलते हैं। सबसे पहले पैराग्राफ में जेसी स्क्वायर बताता है कि ब्रिटिश पब्लिक ने ट्रूप्स को कुछ बुक्स सेंड की। उनकी तादाद भी उसने दी है, मोर देन 2 मिलियन बुक्स थी। वो किताबें दो किस्म की थी। ऑथर बताता है कि मोस्ट ऑफ देम वर क्वाइट ऑर्डिनरी एंड सूटेबल, यानी उनमें से ज़्यादातर किताबें तो मुनासिब किताबें थीं, पढ़ने के लिए मौजू थीं। But some people wished to get rid of their old books and they sent their old useless books to the troops. उन यूजलेस ओल्ड बुक्स की तफसील बताते हुए ऑथर बताता है कि उन यूजलेस बुक्स में मैगजीन्स 20 ईयर्स ओल्ड यानी 20-20 साल पुराने मैगजीन्स मौजूद थे, गाइड्स टू द लेक डिस्ट्रिक्ट, बैक नंबर्स ऑफ वाइट हैकर्स, अलमनैक और जंतरी के भी पुराने नंबर, यानी पिछले महीनों पिछले सालों की जंतरियां भी लोगों ने उन्हें भेज दी थी, जो कि इस वक्त बिल्कुल यूजलेस थीं। द नेक्स्ट पॉइंट इज़ दैट बैड बुक्स शुड बी डिस्ट्रॉयड। ऑथर इस हक में है कि बैड बुक्स को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए, तल्फ कर देना चाहिए, और इसकी वो दो वजूहात बयान करता है। इट मेक्स रूम फॉर न्यू बुक्स, कि ऐसा करना नई किताबों के लिए जगह बनाता है, एंड इट सेव्स वंस एयर्स द ट्रबल ऑफ सॉर्टिंग आउट द रबिश और स्टोरिंग इट। वो उस फ़र्द की औलाद को इस चीज़ से बचाता है कि वो उन बेकार किताबों को संभालें और फिर उनकी छांटी भी करें। फिर वो कहता है इट इज़ डिफ़िकल्ट टू डिस्ट्रॉय बुक्स। उसके ख़्याल में किताबों को तल्फ करना इतना आसान काम नहीं है, और उसकी वजह वो ये बताता है कि दो दे हैव नॉट लाइफ बट दे डाई हार्ड, अगरचे उनमें जानवरों की तरह हमारी तरह ज़िंदगी मौजूद नहीं है, लेकिन उन्हें तल्फ करना बहुत ही मुश्किल काम है। बुक्स अकोमुलेटेड इन द राइटर्स फ्लैट, कि जो किताबें राइटर के फ्लैट में जमा हो गई थी वो किस किस्म की किताबें थीं। उनके बारे में वो कहता है कि बुक्स ऑफ इन्फीरियर माइनर वर्स, यानी वो ज़्यादातर अदना दर्जे की शायरी की किताबें थीं। द नेक्स्ट पॉइंट इज़ द राइटर कुड नॉट बर्न द बुक्स। राइटर उन किताबों को जला क्यों नहीं सका था, यानी वो किताबें तल्फ करना चाहता था तो अपने फ्लैट में जला देता। तो उसकी एक वजह तो ये है कि उसका छोटा सा फ्लैट था और स्काई स्क्रेपर में था, यानी स्काई किसिंग जो बिल्डिंग्स होती हैं उनमें उसका एक फ्लैट था और फ्लैट छोटा सा था। लेकिन उसकी दो रीजंस, नंबर 1, ही हैड नो किचन रेंज, उसके पास किचन नहीं था और किचन में बड़ा सा चूल्हा जो रेंज होती है किचन रेंज, वो भी उसके पास मौजूद नहीं थी। और सेकंड रीज़न थी ही हैड अ स्मॉल स्टडी फायर। जो स्टडी फायर होती है, जो एक अंगीठी सी बनी होती है, उसमें किताबों को अगर सफ़ा दर सफ़ा यानी सफ़ा सफ़ा करके ना डाला जाए तो किताबें जल नहीं सकती, जबकि उसकी स्टडी फायर बहुत छोटी थी। उसका कहना है कि किताबों को अगर खोले बगैर आग में डाल दिया जाए तो वो पत्थर फेंकने जैसा ही है। जिस तरह पत्थर आग में नहीं जलेगा, उसी तरह बंद किताब भी आग में महफूज रहती है। एक आध पेज उसका जल सकता है लेकिन बुक महफूज रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट है कि व्हाट डिड ही डिसाइड टू डू टू गेट रिड ऑफ द बुक्स, कि उसने किताबों से जान छुड़ाने के लिए, किताबों से पीछा छुड़ाने के लिए क्या करने का सोचा था। तो खुद ही वो कहता है कि उसने वो सोचा जो अक्सर लोग बिल्ली के बच्चों से जान छुड़ाने के लिए सोचते हैं, यानी tie them and consign them to the river। उसने ये फैसला किया, ये तरीका सोचा कि इन किताबों को एक सैक में, एक बोरी में भर के उनको मुंह बंद कर दिया जाए और फिर उन्हें दरिया में फेंक दिया जाए।
تو ویورس اس پلان پہ عمل کرتے ہوئے اس نے ایک بوری پرووائڈ کی، ایک سیک پرووائڈ کی، اس میں کتابوں کو ٹھونسا، اس کا منہ بند کیا اور آدھی رات کے وقت اس بوری کو، اس سیک کو اپنے کندھے پہ رکھ کے اور دریا کی طرف چل پڑا۔ لیکن اس کے دل میں خوف تھا کہ کوئی بھی دیکھنے والا مجھے چور سمجھے گا اور یہ سمجھے گا کہ میں نے ایک کندھے پہ پرانی کتابیں نہیں بلکہ چوری کا سامان اٹھایا ہوا ہے، اور اسی سوچ کی وجہ سے وہ راستے میں ایک پولیس والے کو دیکھ کر بھی خوف زدہ ہوا۔ پھر جب وہ بوری پھینکنے والا تھا تو اسے اپنے پیچھے قدموں کی چاپ سنائی دی اور ایک شخص اس کے قریب سے گزر گیا جس کا دھیان اس کی طرف نہیں تھا، لیکن کیونکہ اس کے اپنے دل میں چور تھا اس لیے وہ خوف زدہ تھا۔ تو 2-3 بار ایسا بھی ہوا کہ وہ پھینکنے لگا تھا، لیکن اس اپنے اندر کے خوف کی وجہ سے ہی وہ امبینکمنٹ سے، یعنی جو دریا کا بند تھا، جو حفاظتی دیوار تھی، اس سے پیچھے ہٹ جاتا تھا۔ آخرکار وہ دریا کے قریب ہی ایک جگہ جا کر بیٹھ گیا اور سوچنے لگا۔ تو اس کے لیے نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ہاؤ ڈیڈ ہی مسٹر اپ کریج، کہ آخرکار اس نے وہ بوری دریا برد کرنے کے لیے، دریا میں پھینکنے کے لیے حوصلہ کیسے مجتمع کیا، کیسے حوصلہ کیا۔ تو اس کے لیے پوائنٹ یہ ہے فار دا فیئر آف being ashamed in front of his friends، کہ اس نے کتابیں پھینکنے کے لیے، وہ بوری پھینکنے کے لیے جو حوصلہ کیا وہ اس نے دوستوں کے سامنے شرمندگی سے بچنے کے لیے کیا۔ تو اس طرح اس نے حوصلہ کیا، وہ اٹھا اور سیدھا امبینکمنٹ پہ جا کے، دریا کے کنارے اس دیوار کے نزدیک جا کے اس نے اپنے ہاتھ بلند کیے اور بوری کو دریا میں پھینک دیا۔ بوری کو دریا میں پھینکنے پر اسے ایک یہ خوف بھی تھا کہ جو ایک ہیوج سپلیش پیدا ہوگا، اسے دیکھ کے کوئی بھی شخص یہ یقین نہیں کرے گا کہ میں نے آدھی رات کے وقت اپنی پرانی کتابیں دریا میں پھینکی ہیں، بلکہ ہر دیکھنے یا سننے والا شخص یہی سمجھے گا کہ میں نے کسی بچے کو دریا میں پھینکا ہے قتل کرنے کے بعد، یا کسی لاش کو میں نے دریا میں پھینکا ہے۔ تو اس لیے بوری دریا میں پھینکنے کے بعد سپلیش کریٹ ہوا اور وہ وہیں پہ بے حس و حرکت کھڑا انتظار کرتا رہا کہ دیکھیں اب کیا ہوتا ہے۔ لیکن جب کچھ نہ ہوا تو پھر وہ واپس چل پڑا، اور جب وہ واپس گھر جا رہا تھا اس وقت اسے ایک بار پھر اپنی بکس کا خیال آیا، اور اس بارے میں پوائنٹ ہے کہ دا رائٹرز فیلنگ فار دا بکس، کتابوں کے لیے اس کے دل میں کیا جذبات پیدا ہوئے، کیا احساس پیدا ہوا۔ تو ہی واز اے لٹل بٹ سیڈ، وہ قدرے افسردہ تھا، اور پھر وہ یاد کر رہا تھا کہ they were falling into the cold torrent، کہ وہ ٹھنڈے پانی میں گر رہی ہوں گی، settling down through the pitchy dark، اور انتہائی گہرے اندھیرے میں سے گزر رہی ہوں گی، they were lying forlorn and forgotten، اور وہ وہاں پہ تنہا اور فراموش شدہ پڑی رہیں گی، whilst the unconscious world of men went on، جبکہ ان احساس سے عاری لوگوں کی دنیا اسی طرح چلتی رہے گی۔ اور پھر آخری پیراگراف میں وہ کتابوں کے نام لے لے کر کتابیں یاد کرتا ہے اور افسوس کرتا ہے۔ ویورز، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کے لیے بینیفیشل بھی پروو ہوئی ہوگی۔ آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تھینک یو ویری مچ۔